एमक्यूएम से पार्टनरशिप भी टूट गई। कप्तान क्रीज पर अकेला रह गया। सबसे बड़ी इत्तेहादी जमात भी अलग। इमरान खान की हुकूमत अक्सरियत खो बैठी। ऑपोजिशन अरकान की तादाद 175 से बढ़ गई। मुत्तहिदा के अमीनुल हक और फरूख नसीम का वजारत से इस्तीफा। एमक्यूएम राब्ता कमेटी और पीपल्स पार्टी सीईसी के मुआहदे की तौसीक। एमक्यूएम क़यादत का ऑपोजिशन से मुआहदे का मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में ऐलान। प्राइम मिनिस्टर चाहे वो सिलेक्टेड क्यों ना हो, उनको चाहिए कि जब वो अदबी कुव्वत खो बैठे हैं पार्लियामान में, आज वो इस्तीफा देकर एक नई रीत कायम करें और रवायत कायम करें। मुझे उम्मीद है, उनसे उम्मीद तो नहीं लेकिन होपिंग अगेंस्ट होप कि अगर वो इसको करेंगे तो एक नया वो एक रवायत कायम करेंगे। ये मुआहदा जो है, ये मुआहदा इंशाअल्लाह ये अब कायम रहेगा और इसके ऊपर मनवन इन लेटेंट स्पिरिट अमल होगा। मुत्तहिदा अपोजिशन का वज़ीर आज़म इमरान खान के इस्तीफे का बाज़ाब्ता मुतालबा। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ कहते हैं वज़ीर आज़म चाहते हैं तो सिलेक्टेड हो, अक्सरियत खो चुके तो घर चले जाना चाहिए। बिलावल भुट्टो कहते हैं कि वज़ीर आज़म इस्तीफा नहीं देते तो कल ही असम्बली में वोटिंग कराई जाए। शहबाज शरीफ जल्द ही पाकिस्तान के वज़ीर आज़म मुंतखब होंगे। वज़ीर रहमान बोले 3.5-4 साल पहले जिस ड्रामे का आगाज हुआ था उसका ड्रॉप सीन हो गया। पाकिस्तान में सियासी हलचल उरूज पर पहुंच गई। बरतानिया में बसने वाले ओवरसीज पाकिस्तानियों का मुल्की सियासी सूरत हाल पर मिले जुले रद्द-ए-अमल का इजहार। कहते हैं इमरान खान की हुकूमत को आलमी साजिश के तहत ख़त्म किया जा रहा है। कुछ का कहना है तहरीक दम एतमाद के जरिए हुकूमत की तब्दीली जमहूरी अमल का हिस्सा है। बर्मिंघम में मिनहाज वेलफेयर के ज़ेर एहतमाम आगोश के नाम से फंड रेजिंग तकरीब। पाकिस्तान में मुस्तहिक बच्चों को मुफ्त तालीम की फराहमी और यतीमों की कफालत करने के लिए अतियात जमा किए गए। बर्मिंघम भर से आए ख़वातीन हज़रात ने दिल खोल कर अतियात दिए। मारूफ नशीद आर्टिस्ट मोहम्मद समी ने अपनी खूबसूरत आवाज़ में कलाम पेश करके समा बांध दिया। ब्रेडफोर्ड में फलाही इदारे उम्मीद वेलफेयर के ज़ेर एहतमाम अस्पताल के लिए फंड रेजिंग डिनर। ओवरसीज पाकिस्तानी कम्युनिटी की नुमाया कारोबारी, सियासी और समाजी शख्सियात की शिरकत। शुरका ने कार खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। 1.5 लाख पाउंड की खती रकम जमा। दिल के अमराज में मुब्तला शहरियों के लिए तहकीकाती रिपोर्ट जारी। मौसम गर्मा के दौरान रात के वक्त 60 बरस से जायद उम्र के मर्दों में मौत का खतरा बढ़ जाता है। मेडिकल जर्नल BMJ ओपन की तहकीकात में इंकशाफ। मलेशिया के दारुल हुकूमत कुआलालंपुर में दिफाई साजो सामान साइबर सिक्योरिटी के हवाले से एशिया की सबसे बड़ी नुमाइश जारी। दूसरे रोज़ मलेशिया के वज़ीर दिफा दातो श्री हशामुद्दीन बिन हुसैन ने खुसूसी खिताब किया। बोले दहशतगर्दी, अंदरूनी बैरूनी सिक्योरिटी खतरात के सद्देबाब, फ़ज़ाई, बर्री और बहरी सरहदों की हिफाजत के लिए आलमी बरादरी को एक दूसरे की दिफाई सलाहियतों से फ़ायदा उठाना चाहिए। जर्मनी के शहर फ्रैंकफर्ट की जामिया मस्जिद गौसिया पाक दारुल इस्लाम में अज़ीमुश्शान गौसुल आज़म कॉन्फ्रेंस, उलमाए कराम, मशाइख़ अज़ाम और पाकिस्तानी कम्युनिटी की भरपूर शिरकत। फ़ज़ा दुरूद व सलाम की सदाओं से गूंजती रही। कोरोना से बचाव के लिए समाजी फासले की पाबंदी का ख्याल रखा गया।
پاکستان مسلم لیگ نون یوتھ ونگ جرمنی کے زیر اہتمام ہیمبرگ میں کارنر میٹنگ کا انعقاد۔ جرمنی کے مختلف شہروں سے پاکستان مسلم لیگ کے عہدیدار کارکن بڑی تعداد میں شریک۔ پاکستان میں جاری سیاسی ہلچل موضوع بحث بنی رہی۔ جرمنی میں مسلم لیگ نون کی تنظیم نو کا اعلان کر دیا گیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پرائم ٹائم بلیٹن کے ساتھ میں ہوں ذوق احمد اور میں ہوں عائشہ انصاری۔ سب سے پہلے بات تحریک عدم اعتماد کی۔ ناظرین، حکومت کی ڈوبتی ہوئی کشتی میں بڑا سوراخ ہو گیا۔ ایم کیو ایم نے بھی حکومت کا ساتھ چھوڑ دیا۔ خالد مقبول صدیقی نے اپوزیشن رہنماؤں کی موجودگی میں اعلان کر دیا۔ متحدہ اپوزیشن نے کہا کہ وزیر اعظم اکثریت کھو چکے ہیں، مستعفی ہو جائیں۔ مجدھار میں پھنسی حکومتی کشتی میں بڑا سوراخ۔ ایم کیو ایم اپنی 7 نشستوں سمیت اپوزیشن میں جا بیٹھی۔ خالد مقبول صدیقی نے اعلان کر دیا۔ اپنے تمام سیاسی مفادات پر پاکستان کے مفادات کو ترجیح دی ہے۔ آج کے دن ہم ایک ایسے دور کا آغاز کریں جہاں پہ سیاسی اختلافات کو دشمنی نہ سمجھا جائے۔ اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا کہ وزیر اعظم اکثریت کھو چکے ہیں، استعفیٰ دے کر روایت قائم کریں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جمہور کا طریقہ یہ ہے اور ایک روایات یہ ہیں کہ پھر پرائم منسٹر چاہے وہ سلیکٹڈ کیوں نہ ہو، ان کو چاہیے کہ جب وہ عدوی قوت کھو بیٹھے ہیں پارلیمان میں، آج وہ استعفیٰ دے کر ایک نئی ریت قائم کرے اور روایت قائم کرے۔ بلاول بھٹو نے کہا کہ آئیں قومی اسمبلی میں جمعرات کو ہی ووٹنگ کراتے ہیں۔ شہباز شریف جلد ہی وزیر اعظم پاکستان ہوں گے۔ آئے پارلیمان کا سیشن کل ہی ہے، کل ہی ووٹنگ رکھتے ہیں اور اس معاملہ کو سیٹل کرتے ہیں تاکہ ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ شہباز شریف صاحب جو جلد ہی انشاءاللہ تعالی ملک کا وزیر اعظم منتخب ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ چرب زبانی اور جھوٹ کی سیاست کا خاتمہ ہو گیا۔ اب کوئی سازش نہیں ہے، ڈرامے نہ مت بناؤ۔ خط آیا ہے، پھر دھمکیاں دی ہیں، کسی نے دھمکی نہیں دی۔ آپ کی حیثیت وہ نہیں ہے کہ جس کو امریکہ یا اس لیول کا کوئی ملک آپ کو دھمکیاں دے۔ ایم کیو ایم اور بی اے پی کی اپوزیشن میں شمولیت کے بعد قومی اسمبلی میں حکومت اپنی عددی اکثریت کھو چکی ہے۔ حکمران اتحاد میں شامل اراکین کی تعداد 164 رہ گئی ہے۔ اپوزیشن کو کامیابی کے لیے 172 اراکین کی ضرورت ہے، تاہم اپوزیشن کے اراکین کی تعداد 174 تک پہنچ چکی ہے۔ جماعتی مفاد نہ ذاتی مفاد، مرضی سے لائیں گے عدم اعتماد۔ متحدہ قومی موومنٹ نے تحریک عدم اعتماد سے پہلے ہی حکومت کو سرپرائز دے دیا۔ حکومتی اتحاد سے علیحدگی کا اعلان کرتے ہوئے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون سے الگ الگ معاہدے کر لیے۔ کراچی سے کرن خان کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ تحریک عدم اعتماد سے پہلے اتحادی جماعت متحدہ قومی موومنٹ کا وزیر اعظم عمران خان کو بڑا سرپرائز، وفاقی حکومت سے راہیں جدا کر لی۔ مسلم لیگ نواز سے 27 اور پیپلز پارٹی سے 18 نکات پر مشتمل 2 معاہدے کر لیے۔